बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दस्तूर हयात के प्यारे से नाजरीन को हम अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। मोहतरम नाजरीन, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि 3 निशानियां जिस औरत में हों तो वो बाबरकत होती है और ऐसी औरत शादी के लिए बहुत ही मुबारक है। अगर आप किसी औरत में ये 3 निशानियां देखें तो फौरन उससे शादी कर लें। नाजरीन, ये 3 निशानियां कौन सी हैं ये भी आपको बताएंगे और सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फरमान के मुताबिक आपको ये भी बताएंगे कि खुश नसीब औरत की आपने क्या निशानी बताई है। वीडियो इंतहाई अहमियत की हामिल है, लिहाजा इसे स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि कोई अहम बात आपसे मिस न हो जाए। नाजरीन, मुख्तलिफ ममालिक में और मुख्तलिफ कौमों में खुश नसीबी के मयार मुख्तलिफ हैं। कोई दौलत की फरावानी को खुश नसीबी की अलामत जानता है तो कोई सामान तैश, कोठी, कार, बंगला, जमीनों वगैरह को, और कोई ऊंचे हसब व नसब को, तो कोई आला और मुमताज कलीदी ओहदों के मिल जाने को खुश नसीबी का बायस समझता है। कोई औरत खावंद की महबूबा बन जाने को और कोई ज्यादा तादाद में बेटों के मिलने और मुस्तकबिल में अपने दस्तो बाजू बनने को अपनी खुशकिस्मती की जामिन समझती है। कोई अपने आर्जी और चंद रोजा हुस्न को अपनी खुशनसीबी का बायस समझती है और कोई आला असरी तालीम की डिग्री को अपनी खुशनसीबी का सबब जानती है। ऐसे ही और बहुत से मायारात हैं दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में जिनको खुशनसीबी का जामिन और सबब जाना जाता है, जबकि हकीकत इसके बरक्स है। लेकिन नाजरीन, ये बात याद रखने की है कि दीन इस्लाम की तालीमात पर अमल करके ही एक औरत खुश व खुरम रह सकती है। औरत को चाहिए कि वो कुरान और हदीस की रोशनी में अपनी सोच की इस्लाह करने की कोशिश करे और अपने जज्बात को सही सिमत पर डाले। नाजरीन, हम बात कर रहे थे औरत की उन निशानियों की जो कि एक खुश नसीब और बाबरकत औरत में पाई जाती हैं। तो नाजरीन, इस हवाले से हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ये रिवायत मुलाहिजा फरमाएं। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिन औरतों में ये निशानियां हों वो बहुत ही बाबरकत होती हैं। औरत के बाबरकत होने की अलामात में से है, नंबर 1, उसकी तरफ रिश्ता भेजने और रिश्ता मंजूर होने में आसानी हो। नंबर 2, उसका महर आसान हो, यानी बहुत ज्यादा पेचीदा ना हो। नंबर 3, उसके यहाँ बच्चों की पैदाइश में आसानी हो। जिन औरतों में ये निशानियां पाई जाती हैं वो बहुत ही बाबरकत होती हैं। लेकिन इसके बरक्स हमारे यहाँ अगर शादी के बाद लड़के की जिंदगी के हालात बदल जाएं तो ही कहा जाता है कि ये लड़की या औरत तो बड़ी नसीबों वाली है कि जैसे ही फलां लड़के ने शादी की इसके नसीब खुल गए। फलां लड़के ने जैसे ही शादी की उसकी तनख्वाह बढ़ गई। फलां लड़के ने जैसे ही शादी की उसको घर मिल गया। हम लोग ऐसी बहुत ही बातें करते हैं और सुनते हैं, लेकिन याद रहे कि नसीब का ताल्लुक दुनिया के मालो दौलत से नहीं है, बल्कि खुश नसीबी तो यह है कि औरत में अताअत व फरमा बरदारी हो, औरत के अखलाक अच्छे हों और औरत में मज़कूरा निशानियां पाई जाती हों। नाजरीन, यहाँ पर आपको एक वाक़या सुनाते हैं और फिर आपको बताते हैं कि हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खुशनसीब औरत की क्या निशानी बतलाई है। कहते हैं कि एक औरत किसी काम से घर से बाहर निकली तो घर के बाहर 3 अजनबी बुजुर्गों को बैठे देखा। औरत कहने लगी, मैं आप लोगों को जानती नहीं, लेकिन लगता है कि आप लोग भूखे हैं, चलें अंदर चलें, मैं आप लोगों को खाना देती हूँ। उन बुजुर्गों ने पूछा, क्या घर का मालिक मौजूद है? औरत कहने लगी, नहीं, वो घर पर मौजूद नहीं। उन्होंने जवाब दिया, फिर तो हम अंदर नहीं जाएंगे। रात को जब खावंद घर आया तो औरत ने उसे सारे मामले की खबर दी। वो कहने लगा, उन्हें अंदर लेकर आओ। औरत उनके पास आई और अंदर चलने को कहा। उन्होंने जवाब दिया, हम तीनों एक साथ अंदर नहीं जा सकते। औरत ने पूछा, वो क्यों? एक ने ये कहते हुए वजाहत की, इसका नाम माल है, और अपने एक साथी की तरफ इशारा किया और कहा, इसका नाम कामयाबी है, और दूसरे साथी की तरफ इशारा किया और मेरा नाम मोहब्बत है। और ये कहते हुए बात मुकम्मल की और कहा कि जाओ अपने खावंद के पास जाओ और मशवरा कर लो कि हम में से कौन अंदर आए। औरत ने आकर खावंद को सारा माजरा सुनाया। वो खुशी से चिल्ला उठा और कहने लगा, अगर यही मामला है तो माल को अंदर बुला लेते हैं, घर में मालो दौलत की रेल पेल हो जाएगी। औरत ने खावंद से इख्तिलाफ करते हुए कहा, क्यों न कामयाबी को दावत दें। मियाँ बीवी की ये बातें उनकी बहू घर के एक कोने में बैठी सुन रही थी। उसने जल्दी से अपनी राय दी, क्यों न हम मोहब्बत को बुला लें और हमारा घराना प्यारो मोहब्बत से भर जाए। खावंद कहने लगा, बहू की नसीहत मान लेते हैं।
جاؤ اور محبت کو اندر لے آؤ۔ عورت باہر آئی اور بولی، آپ میں سے محبت کون ہے؟ وہ ہمیں مہمان نوازی کا شرف بخشے۔ گھر والوں کا مطلوبہ شخص اٹھا اور اندر جانے لگا تو اس کے دونوں ساتھی بھی کھڑے ہو گئے اور اس کے پیچھے چلنے لگے۔ عورت حیران و پریشان ان کا منہ دیکھنے لگی۔ عورت نے مال اور کامیابی سے کہا، میں نے تو صرف محبت کو دعوت دی تھی، آپ دونوں کیوں ساتھ آ رہے ہیں؟ دونوں نے جواب دیا، اگر تم نے مال یا کامیابی میں سے کسی کو بلایا ہوتا تو باقی دونوں باہر رہتے، لیکن تم نے کیونکہ محبت کو بلایا ہے، یہ جہاں ہو ہم اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ جہاں محبت ہوگی وہاں مال اور کامیابی بھی ملے گی۔ اپنے دل میں اور اپنے عزیزوں اور ساتھیوں کے دلوں میں محبت پیدا کیجیے، آپ ایک کامیاب شخصیت کے مالک بن جائیں گے۔ ناظرین یاد رکھیے، اگر آپ محبت کے ساتھ دوسروں سے پیش آئیں تو آپ کی مثال اس چراغ کی سی ہے جس کے گرد لوگ اندھیرے میں اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، معلوم ہوا کہ اصل دولت پیار محبت ہے۔ جہاں رشتوں میں پیار اور محبت ہوگی وہاں پر مال و دولت اور کامیابی اور کامرانی خود بخود اپنی جگہ بنا لے گی۔ آئیے اب آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ فرمان بتاتے ہیں کہ جس میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوش نصیب عورت کی نشانی بتلائی ہے۔ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے پوچھا کہ خوش نصیب عورت کی نشانی کیا ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ خوش نصیب ہے وہ عورت جس کا شوہر اس پر غصہ کرے یا اس سے ناراض ہو تو یہ عورت اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑے اور کہے کہ میں تو تمہارا ساتھ مرتے دم تک دوں گی اور تم کو چھوڑ کر نہ جاؤں گی، اور اپنے گھر کی لڑائی کا ذکر کسی دوسرے کے سامنے نہ بیان کرے، اور اولاد کی تربیت ایسے کرے کہ لوگ اس پر فخر کریں۔ تو یاد رکھنا کہ روئے زمین پر اس عورت سے نیک عورت کوئی اور نہ ہوگی۔ تو ناظرین، اس روایت میں بھی نیک اور خوش نصیب عورت کی نشانیاں بیان ہوئیں۔ ہماری بہنوں کو چاہیے کہ ان تعلیمات کے مطابق اپنے اندر بھی یہ صفات پیدا کرنے کی کوشش کریں اور اپنا شمار خوش نصیب عورتوں میں کروائیں۔ ناظرین، آخر میں ایک اہم بات کی طرف آپ کی توجہ دلاتے چلیں۔ یاد رکھیں، جب ہماری شادیاں سادہ اور آسان ہوں گی تو نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کی شادیاں وقت پر ہوں گی، لیکن جس طرح سے ہم شادیوں کو مشکل بناتے جا رہے ہیں، اونچے اونچے مہر ڈیمانڈ کرتے ہیں، بڑی بڑی شرائط رکھتے ہیں، اس سے شادیاں مشکل ہوتی جا رہی ہیں۔ اور اسی طرح سے شادیوں میں فضول خرچی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ اللہ کی پناہ۔ شادیوں میں رسومات پر فضول پیسہ خرچا جاتا ہے، اللہ کو ناراض کیا جاتا ہے، اور پھر بعد میں شکوہ ہوتا ہے کہ گھر میں پریشانیاں ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ جب اللہ کو ناراض کیا جائے گا اور شادی کو اسلامی تعلیمات کے خلاف کیا جائے گا تو گھر میں پیار محبت اور برکت تو نہیں آئے گی، بلکہ گھر میں پریشانیاں آئیں گی۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم رشتوں میں پیار محبت کا درس دیں، نہ کہ مادی اشیاء کی اہمیت کو۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل دستور حیات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ ناظرین، ہمارے چینل دستور حیات کو اسی طرح سے دیکھتے رہیے۔ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔